لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبالوالدين إحسانا صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم الجنة تحت أقدام الأمهات او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام. ماں باپ اس جہاں میں سب سے بڑی ہے نعمت. ماں باپ اس جہاں میں سب سے بڑی ہے نعمت. سچ پوچھئے تو یہ ہیں دونوں خدا کی رحمت. ماں باپ کا دل جیت لو کامیاب ہو جاؤ گے. ماں باپ کا دل جیت لو کامیاب ہو جاؤ گے ورنہ ساری دنیا جیت کر بھی ہار جاؤ گے. یوں فرمایا کہ عزت بھی ملے گی دولت بھی ملے گی. عزت بھی ملے گی دولت بھی ملے گی. کرو خدمت ماں باپ کی انشاءاللہ جنت بھی ملے گی. محبت سے درود پاک پڑھ لیجئے. بزرگان محترم، معزز علماء کرام اور عزیز نوجوانوں، اللہ تبارک و تعالی نے مجھے اور آپ کو یہ جو زندگی عطا فرمائی ہے یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے کہ ابھی تک الحمدللہ ہم لوگ زندہ ہیں، سانس چل رہی ہے، توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے اور اللہ تعالیٰ معاف کر دینے کے لیے، اپنا بنانے کے لیے، اپنا تعلق دینے کے لیے تیار ہے. تو یوں فرمایا کہ یہ جو زندگی ملی ہوئی ہے یہ بہت قیمتی نعمت ہے. اگر زندگی کی قدر پوچھنی ہو تو ان لوگوں سے پوچھو جن کی زندگی ختم ہو گئی اور وہ اللہ کو پیارے ہو گئے اور وہ دنیا سے چل بسے. تو یوں فرمایا کہ زندگی جو ہے اللہ کی نعمت ہے، یہ سانس چل رہی ہے اللہ کی نعمت ہے. اسی کو فرمایا غنیمت سمجھ، غنیمت سمجھ زندگی کی یہ بہار کہ آنا نہ ہوگا یہاں بار بار. یہاں سے جانے والا دوبارہ نہیں آتا. بچپنا ایک ہی مرتبہ ملتا ہے. اگر جوانی کسی کو ملی ایک ہی مرتبہ ملتی ہے. اگر بڑھاپا کسی کو ملا ایک ہی مرتبہ ملتا ہے. اگر زندگی کسی کو ملی ایک ہی مرتبہ ملتی ہیں. کچھ نعمتیں ایسی ہیں یوں فرمایا کہ وہ زندگی میں ایک ہی مرتبہ ملتی ہے. میرے عزیزو، ان نعمتوں میں سے ایک ماں ہیں، وہ بھی
जिंदगी में एक ही मर्तबा मिलती है, दोबारा मिला नहीं करती। यूं फरमाया कि माँ बाप का इस दुनिया में कोई बदल नहीं। अगर माँ बाप दुनिया से चले गए, इंसान जितना चाहे पैसा लगा दें, जितनी चाहे दौलत लगा दें, जितना चाहे रो लें, तड़प ले, यूं फरमाया कि उसके माँ बाप दोबारा उसको नहीं मिलेंगे। दुनिया भर की नेमतें मिल सकती है, दुनिया भर की चीज़ें मिल सकती है, लेकिन माँ बाप वापस मिल सकते नहीं हैं। कितने लोग कहते हैं कि मौलाना आज हम करोड़ोंपति हैं, हमारा बड़ा शानदार बंगला है, आज हमें अपने माँ बाप की याद आती है, सब कुछ है, उसके बावजूद बंगले में अच्छा नहीं लगता, शोरूम में अच्छा नहीं लगता, क्या बात है? फरमाया मौलाना सब है, माँ नहीं है, सब है लेकिन बाप नहीं है। अच्छी फैमिली हो चुकी है लेकिन माँ बाप नहीं है। तो मेरे अजीजों, माँ बाप की कमी ऐसी है, माँ बाप की खोट ऐसी है जिसको इंसान किसी कीमत पर, किसी सोच से, किसी प्लानिंग से, किसी चालाकी से इंसान उस कमी को कभी भी पूरा नहीं कर सकता। हाँ, ये कर सकता है कि अगर माँ बाप दुनिया से चले गए, उनका इंतकाल हो गया, वो हमेशा हमेशा की ज़िंदगी में चले गए, आखिरत की ज़िंदगी में चले गए, इंसान ये कर सकता है, उनको ईसाले सवाब कर सकता है। अगर हमें कोई पढ़ के उसका सवाब पहुँचाए तो हमें तो दिखता नहीं है। हाँ, सवाब मिलेगा, हमें उसका सवाब मिल रहा है, लेकिन हमें नज़र आता नहीं है। और ये जिन लोगों का इंतकाल हो चुका है, उनको जब कोई पढ़ के बख्शता है तो उनको उसका सवाब नज़र आता है। अगर किसी ने 3 मरतबा कुल हु अल्लाहु अहद पढ़ के ईसाले सवाब कर दिया तो उनको दिखता है कि अल्लाह ताला ने हमें एक कुरान का सवाब दे दिया। इसलिए यूं फरमाया, जिन लोगों का इंतकाल हो चुका है, अगर उनको कोई 1 मरतबा सुबहान अल्लाह पढ़ के बख्श दे, उनकी रूहानी खुश हो जाती है, वो खुश हो जाते हैं। पढ़कर बख्शने वालों को, इसाले सवाब करने वालों को दुआ देने लग जाते हैं। क्योंकि आम तौर पर जब इंसान चला जाता है और उसकी आंखें बंद हो जाती हैं और उसको सुपुर्द खाक कर दिया जाता है, उसके 1, 1.5, 2 साल के बाद उसकी सगी औलाद उसको पढ़ के बख्शने के लिए तैयार नहीं, उसके बच्चे, उसकी बच्चियां उसको पढ़ के बख्शने के लिए तैयार नहीं, उसकी बहुएं उसको पढ़ के बख्शने के लिए तैयार नहीं, उसकी दुकान पर बैठने वाले, उससे मिलने जुलने वाले, उसके साथ चाय पीने वाले, उसकी कंपनी वाले, उसके दोस्त अहबाब उसको पढ़ के बख्शने के लिए तैयार नहीं। क्या बात है? फरमाया हाँ, ये दुनिया ऐसी ही है, ये दुनिया तो धोखे का घर है, ये मच्छर का पर है, ये मकड़ी का जाला है, ये छोड़ देने की जगह है, ये दुनिया दिल लगाने की जगह नहीं, जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये तो इबरत की जा है, तमाशा गाह नहीं है, ये दुनिया इबरत की जगह है, ये दुनिया मतलबी है, ये दुनिया 4 दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात है, ये मतलबी दुनिया है, मतलब की है दुनिया सारी। सिर्फ घर वाले नहीं, सिर्फ रिश्तेदार नहीं, सिर्फ दोस्त अहबाब नहीं, सिर्फ पड़ोसी नहीं, सिर्फ मिलने जुलने वाले नहीं, यूं फरमाया पूरी दुनिया मतलबी है, मतलब की है दुनिया सारी, मतलब के हैं सब संसारी। यहाँ लोग मतलब परस्त है, बच्चा बड़ा हो जाए, शादी हो जाए, उसका मतलब निकल जाए, 2 साल के बाद सगी औलाद माँ बाप को भूल जाती है। दुनिया से जाने के बाद की बात तो बहुत दूर की, माँ बाप की मौजूदगी में बच्चे माँ बाप को भूल जाते हैं, माँ बाप को सताना शुरू कर देते हैं, माँ बाप की राई को काटना शुरू कर देते हैं, अपने माँ बाप को नऊजुबिल्ला थोड़ा सा पढ़ लिख करके जाहिल समझना शुरू कर देते हैं, अपने माँ बाप को बूढ़ा समझना शुरू कर देते हैं। अभी जो मॉडल ज़माना है, इसका तजर्बा न मेरे वालिद साहब को है न मेरे वालिदा को है, ये आज का नौजवान कहता है। जिस माँ बाप ने ज़रिए के तौर पे बोलना सिखाया, आज की औलाद उसी माँ बाप के सामने अपनी ज़ुबान की ताकत को आजमाती है, अपनी ज़ुबान को चलाती है।
कितने लोग हैं जिनके फ़ोन आते हैं, मौलाना साहब 2.5 साल हो गए, हमारा बच्चा बोल नहीं रहा, आप कुछ उनको पढ़कर दम कर दीजिए, कोई इलाज बता दीजिए, या हमें आप कोई वजीफ़ा बता दीजिए। चूँकि मैं आमिल तो हूँ नहीं, तो मैं उनको कुछ न कुछ पढ़ने को बता देता हूँ। अरे बच्चा बोल नहीं रहा, माँ बाप बेचैन हैं, माँ बाप तड़प रहे हैं, माँ बाप परेशान हैं, उनकी रातों की नींदें सिर्फ इस वजह से उड़ी हुई है कि हमारा बच्चा बोल नहीं रहा। और यही बच्चा जब जवान होता है, जब उसके क़ुवा मजबूत होते हैं, और जब बच्चा जवानी की एक हद तक पहुंचता है और उसके माँ बाप ढलना शुरू होते हैं, बुढ़ापे की उम्र की तरफ जाते हैं, तब ये बच्चा अपना असली रंग बताता है और उसी माँ बाप के सामने अपनी ज़ुबान की ताकत को आज़माता है। वो बचपना भूल जाता है, वो माँ बाप के साथ जो ज़िंदगी का बड़ा हिस्सा गुज़रा है वो भूल जाता है, वो अपनी पैदाइश को भूल जाता है, उसकी माँ ने उसको जो 9 महीने पेट में रखा उसे भूल जाता है, उसकी माँ ने जो तकलीफ़ें बर्दाश्त की। अरे कोई इंसान 2-3 किलो का पत्थर अपने पेट पर बांध कर ज़रा 1 महीना गुजार कर देखें, उसी पत्थर के साथ नमाज पढ़ें, उसी पत्थर के साथ सोएं, उसी पत्थर के साथ बाथरूम जाएं, उसी पत्थर के साथ गुस्ल करें, उसी पत्थर के साथ काम करें, 2-3 किलो का पत्थर बांधकर जरा ये सब करके देखें, तब इंसान को एहसास होता है कि ये वज़न बहुत ज़्यादा है, अब काम नहीं हो पाता, अब जिस्म जो है बोझल सा लगता है। ये हमारी माएँ जब हम उनके पेट में थे, उनको मतली आती थी, तय होती थी, उनका जी फिरता था, उनको अच्छा नहीं लगता था, कभी बेचैन हो जाती थी, कभी तड़प जाती थी। बड़ी मेहनत से, बड़ी मुश्किल से उस माँ ने हमें 9 महीने अपने पेट में रखा। जब हम दुनिया में आए, हमारे अब्बा को पता चला, खुशियों की एक लहर दौड़ उठी कि हमारे यहाँ बेटा हुआ है, मिठाइयाँ तकसीम की जाने लगी, बाप की खुशी की इंतहा न रही। ये सब क्या हो रहा है? कि हमारे यहाँ बेटा हुआ है, हमारे यहाँ नरीना औलाद हुई है। ये माँ बाप का अब एक सपना है, अब माँ बाप का एक ख्वाब है कि अल्लाह ने हमारे यहाँ बेटा दिया है, ये बेटा जब जवान होगा ना, बुढ़ापे की उम्र में हमें काम आएगा, ये हमारी खिदमत करेगा, ये हमारी इज्जत करेगा, ये हमारा अदब करेगा, ये हमारे सामने नहीं बोलेगा, ये हमारा मुकाबला नहीं करेगा, ये हमारे अगेंस्ट नहीं जाएगा। माँ बाप की सोच, माँ बाप की तमन्नाएं, माँ बाप के जज्बात, माँ बाप की चाहत, माँ बाप की उम्मीदें और माँ बाप का वो अपने बच्चों के साथ ताल्लुक़, अल्लाह अकबर कबीरा। अल्लाह के रिस्क का निज़ाम देखो, माँ की छाती में अभी तक दूध नहीं आ रहा है, जैसे ही बच्चे की पैदाइश होती है, बच्चा दुनिया में आता है, माँ की छाती में दूध उभर आता है। अल्लाह अकबर कबीरा। अच्छा, ये बच्चा कोई कमाने नहीं गया, बच्चे ने अपना कोई दिमाग नहीं लगाया, बच्चे ने अपनी कोई सोच नहीं लगाई, बच्चे ने अपनी कोई प्लानिंग नहीं लगाई। अल्लाह अपना निज़ाम बता रहे हैं, अल्लाह ताला अपनी कुदरत बता रहे हैं, अल्लाह ताला अपनी ताकत बता रहे हैं और समझा रहे हैं कि देखो देखो, रिस्क देने वाली ज़ात मेरी है। अभी माँ की छाती में दूध नहीं आ रहा है जब तक बच्चे की आमद नहीं हुई है। जैसे ही बच्चा दुनिया में आता है, माँ की छाती में दूध उभर आता है। ये रिस्क देने वाली ज़ात अल्लाह की है। कभी भी ये ना सोचना कि हम अपने बच्चों को खिला रहे हैं, ना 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 ना। दुनिया में बहुत से बच्चे यतीम हैं, उन्हें भी अल्लाह ही खिलाता है। कभी भी ये ना सोचना कि हम अपनी बीवी को खिला रहे हैं, दुनिया में बहुत सी औरतें बेवा हैं, उन्हें भी अल्लाह ही खिलाता है। कभी भी ये ना सोचना कि हम अपने माँ बाप को खिला रहे हैं, बहुत से बच्चे जवानी में अल्लाह को प्यारे हो गए, उनके माँ बाप को भी अल्लाह ही खिला रहा है। यतीमों को खिलाने वाला कौन? बेवाओं को खिलाने वाला कौन? बड़ी उम्र वालों को खिलाने वाला कौन? अरे हम जब माँ के पेट में थे उस वक्त हमें कौन खिलाता था? जब हम स्कूल जाते थे उस वक्त हमें कौन खिलाता था? आज जवान हुए हैं, कुछ कमाने के काबिल हुए हैं, 10, 12, 15 हज़ार कमा लेते हैं, आज हमें कौन खिला रहा है?
اللہ ہی کھلا رہا ہے۔ یوں فرمایا اے انسان یاد رکھنا، کل کو جب تیرا جنازہ اٹھے گا اور تیری ڈولی اٹھے گی اور جب تو دنیا سے چلا جائے گا، اس وقت بھی تیرے گھر والوں کو تیرا اللہ ہی کھلائے گا، تیری بیوی کو، تیرے بچوں کو، تیرے رشتہ داروں کو، تیرے گھر والوں کو اللہ ہی کھلائے گا۔ انسان سوچتا ہے اللہ کے راستے میں جانے کے لیے، سوچتا ہے میں چلا جاؤں گا تو میرے گھر والوں کا کیا ہوگا۔ کبھی کبھی ہمارے دل میں یہ خیال آتا ہے جب میں دنیا میں نہیں ہوں گا اس وقت کیا ہوگا۔ ارے ہمیں ان لوگوں کو یاد کرنا چاہیے جو دنیا میں تھے، آج وہ نہیں ہیں، ان کے بغیر جس طرح دنیا چل رہی ہے۔ یاد رکھنا جب میرا اور آپ کا انتقال ہوگا، جب یہ فانی دنیا کی آنکھیں بند ہوگی، جب ہمیشہ ہمیش کی آخرت کی آنکھیں کھلے گی، جب اللہ سے ملاقات ہوگی، جب اللہ کا دیدار ہوگا، جب ہمیشہ ہمیش کی لائف میں اور آپ جو ہیں وہ چلے جائیں گے میرے عزیزو، اس کے بعد بھی دنیا کا نظام اللہ چلائیں گے۔ اللہ نہ پہلے ہمارے محتاج تھے نہ بعد میں ہمارے محتاج ہے۔ ارے ہم چلے جائیں گے، ہمارے بعد دین کا کام کیسے چلے گا؟ ارے جب ہم دنیا میں نہیں تھے جب بھی اللہ نے چلایا تھا، جب ہم دنیا سے چلے جائیں گے ہمارے اکابرین چلے جائیں گے، اس کے بعد بھی اللہ ہی نظام چلائیں گے، کیونکہ نظام چلانے والے، آسمانوں سے پانی کو برسانے والے، زمین سے غلے کو اگانے والے، انڈے سے بچے کو نکالنے والے، ساری دنیا کا نظام چلانے والے، آسمانوں کو بنانے والے، زمین کو بچھانے والے، پہاڑوں کا نظام چلانے والے، سمندروں کا نظام چلانے والے، سمندر میں موجوں کی لہروں کو دوڑانے والے، فضاؤں میں پرندوں کو اڑانے والے، بغیر ستون کے آسمان کو روکنے والے اور زمین کے اوپر پانی کو بچھانے والے، پانی کی حرکت کو ختم کرنے کے لیے پہاڑوں کو گاڑنے والے، انسانوں کو، جناتوں کو، فرشتوں کو بنانے والے، ساری دنیا کو بنانے والے۔ یوں فرمایا ایک اللہ ہے، وہ اللہ بڑی طاقت والے ہیں، اللہ بڑی قدرت والے ہیں، اللہ بڑے زبردست ہے، وہ رحمان بھی ہے، وہ رحیم بھی ہے، وہ کریم بھی ہے، وہ ملک ہے، وہ قدوس ہے، وہ سلام ہے، وہ مؤمن ہے، وہ مہیمن ہے، وہ عزیز ہے، وہ جبار ہے، وہ متکبر ہے، وہ خالق ہے، وہ بارئ ہے، وہ مصور ہے، وہ غفار ہے، وہ قہار ہے، وہ وہاب ہے، وہ رزاق ہے، وہ فتاح ہے، وہ علیم ہے، وہ قابض ہے، وہ باسط ہے، وہ خافض ہے، وہ رافع ہے، وہ معز ہے، وہ مذل ہے، وہ سمیع ہے، وہ بصیر ہے، وہ حکم ہے، وہ عدل ہے، وہ لطیف ہے، وہ خبیر ہے۔ میرے عزیزو اللہ تو اللہ ہی ہے، وہ بادشاہوں کے بادشاہ، وہ شہنشاہوں کے شہنشاہ، وہ تاجدار مدینہ کے رب ہے۔ یوں فرمایا جس کا تعلق اپنے اللہ کے ساتھ مضبوط ہو، جس کا تعلق اپنے پیدا کرنے والے رب کے ساتھ مضبوط ہو، یوں فرمایا کہ جس کا تعلق عرش والے سے مضبوط ہو، فرش والے اس کا کچھ بھی بگاڑ سکتے نہیں، فرش والے اس کا کچھ بھی بگاڑ سکتے نہیں۔ اللہ کی 18,000 قسم کی مخلوقات ہے، پھر بھی ہمارا اللہ ہمیں نہیں بھولتا۔ میں تو ایک ثاقب ہوں، چھوٹا سا انسان ہوں، پھر بھی اللہ مجھے نہیں بھول رہا ہے، جبکہ اس کی 18,000 قسم کی مخلوقات ہے، پھر بھی سانس چلنے کی توفیق دے رہا ہے، کئی بیماریوں سے بچائے ہوئے ہیں، صحت دی ہوئی ہے، تندرستی دی ہوئی ہے، عافیت دی ہوئی ہے، آنکھ سے دیکھنے کی، زبان سے بولنے کی، ناک سے سننے کی، ناک سے سونگھنے کی، کان سے سننے کی، دماغ سے سوچنے کی، ہاتھ سے پکڑنے کی، پیر سے چلنے کی، یہ ساری طاقتیں کس نے دی ہوئی ہے؟ فرمایا اللہ نے دی ہے۔ وہ اللہ جس کی 18,000 قسم کی مخلوقات ہو، پھر بھی وہ اللہ ہمیں نہیں بھولتا، اور ہمارا تو ایک ہی اللہ ہے، پھر بھی ہم اس اللہ کو بھول جاتے ہیں۔ ہمارا کون ہے؟ ہمارا تو ایک ہی اللہ ہے، اللہ کی تو 18,000 قسم کی مخلوقات ہے، پھر بھی اللہ ہمیں نہیں بھولتا۔ ہمارا تو ایک ہی اللہ ہے، پھر بھی ہمارے پاس اللہ کے لیے وقت نہیں۔
گناہوں سے بچنے کے لیے وقت نہیں، اللہ کے قرآن کے لیے وقت نہیں، اذان کے ساتھ مسجد میں آنے کے لیے وقت نہیں، دھیان سے نماز پڑھنے کے لیے وقت نہیں، تسبیحات کے لیے، درود شریف کے لیے، استغفار کے لیے۔ ایک مومن یوں کہتا ہے میرے پاس نعوذ باللہ وقت نہیں ہے، اس کے پاس کھانے کے لیے وقت ہے، اس کے پاس سونے کے لیے وقت ہے، اس کے پاس دوست احباب کے لیے وقت ہے، اس کے پاس بزنس کے لیے وقت ہے، اس کے پاس بیوی بچوں کے لیے وقت ہے، اس کے پاس موبائل کے لیے وقت ہے، واٹس ایپ کے لیے وقت ہے، یوٹیوب کے لیے وقت ہے، فیس بک کے لیے وقت ہے، ٹویٹر کے لیے وقت ہے، دنیا بھر کے کاموں کے لیے، دن میں 10 مرتبہ چائے پینے کے لیے، اخبار پڑھنے کے لیے، ہر تھوڑی دیر کے بعد واٹس ایپ کو کھولنے کے لیے آج ایک مسلمان کے پاس وقت ہے۔ افسوس، صد افسوس، پاؤ پارا پڑھنے کے لیے اس کے پاس وقت نہیں ہے، صبح میں یاسین شریف پڑھنے کے لیے اس کے پاس وقت نہیں ہے، 9 گھنٹے کی رات ہے، 2 رکعت تہجد پڑھنے کے لیے اس کے پاس وقت نہیں ہے، 3.5 گھنٹے کا موقع 4 رکعت اشراق کی پڑھنے کے لیے اس کے پاس وقت نہیں ہے، 3.5 گھنٹے کا موقع 2 رکعت چاش کی پڑھنے کے لیے ایک مسلمان کے پاس وقت نہیں ہے، مغرب کے بعد 1 گھنٹے کا موقع اور اس کے پاس اوابین کی صرف 6 رکعت پڑھنے کے لیے اس کے پاس وقت نہیں ہے، پورے 24 گھنٹے ہیں، 1-2 پارے اللہ کا قرآن پڑھنے کے لیے ایک مسلمان کے پاس وقت نہیں ہے۔ یاد رکھنا، جس کے پاس اللہ کے لیے وقت نہ ہو اس کے اچھے دن کبھی بھی نہیں آ سکتے، جس کے پاس اللہ کے لیے وقت نہ ہو اس کے اچھے دن کبھی بھی نہیں آ سکتے۔ ہاں، جس کے پاس اللہ کے لیے وقت ہو اس کے اچھے دن آ جاتے ہیں، اس کی زندگی میں بہاریں آ جاتی ہے، زندگی پر رونق ہو جاتی ہے، زندگی سر سبز و شاداب ہو جاتی ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ پیسہ جمع کرو برے وقت میں کام آئے گا، ارے پیسہ جمع کرو برے وقت میں کام آئے گا۔ اللہ کے عاشق لوگ کہتے ہیں اپنے اللہ کے لیے وقت نکالا کرو، انشاءاللہ زندگی میں برا وقت ہی نہیں آئے گا، انشاءاللہ زندگی میں برا وقت ہی نہیں آئے گا۔ اصل چیز یہ ہے وقت نکالنا۔ ایک بات یاد رکھنا، وقت کسی کے پاس ہوتا نہیں ہے، وقت نکالنا پڑتا ہے۔ اللہ کے قرآن کے لیے وقت نکالنا پڑتا ہے، گشتوں کے لیے، ملاقات کے لیے، مسجد وار جماعت میں بیٹھنے کے لیے، ماہانہ مشورے کے لیے، شہر کے مشورے کے لیے، حلقے کے مشورے کے لیے، اجتماع کے لیے۔ فرمایا وقت نکالنا پڑتا ہے، سالانہ چلے کے لیے، ماہانہ 3 دن کے لیے، 4 مہینے کے لیے، اندرون کے لیے، بیرون کے لیے وقت نکالنا پڑتا ہے، گھر گھر کی ڈور ڈور ملاقاتوں کے لیے یوں فرمایا وقت نکالنا پڑتا ہے۔ ایک ہی زندگی ہے، ایک ہی موقع ہے، یہ زندگی گزر جائے گی، ہائے دنیا کرتے کرتے بھی گزر جائے گی، ہائے آخرت آخرت کرتے کرتے بھی گزر جائے گی، قرآن پڑھتے پڑھتے بھی گزر جائے گی، اللہ کا ذکر کرتے کرتے بھی گزر جائے گی، اور اس کو ناراض کرتے کرتے، آخرت سے آنکھیں چراتے چراتے، گناہ کرتے کرتے، موبائل کا غلط استعمال کرتے کرتے، دوستوں کی کمپنیوں کو آباد کرتے کرتے، ماں باپ کا مقابلہ کرتے کرتے، غیروں کے رسم و رواج میں حصہ لیتے لیتے بھی یہ زندگی تو گزر جائے گی، زندگی گزر جائے گی۔ زندگی کیا گزرے گی؟ یہ رمضان کیا گزرے گا؟ یہ 2021 کیا گزرے گا؟ ایک وقت آئے گا میں اور آپ گزر جائیں گے، میں اور آپ چل بسیں گے۔ یہ دنیا 4 دن کی چاندنی پھر اندھیری رات ہے۔ مجھے یہ تو بتاؤ، ہم میں سے کسی کے پردادا وہ سب کہاں ہیں؟ ان کے ابا کہاں ہیں؟ 150 سال پہلے والے شایان میں رہنے والے کہاں ہیں؟ 200 سال پہلے والے کٹھور والے کہاں ہیں؟ 300 سال پہلے والے آمبولی والے کہاں ہیں؟ 400 سال پہلے سورت والے کہاں ہیں؟ سارے مغل کے بادشاہ کہاں ہیں؟ سارے صحابہ کہاں ہیں؟ سارے تابعین کہاں ہیں؟ سارے تبع تابعین کہاں ہیں؟ پیران پیر کہاں ہیں؟ بایزید بستامی کہاں ہے؟ جنید بغدادی کہاں ہے؟ فضیل بن ایاس کہاں ہے؟ بشر حافی کہاں ہے؟ حضرت بابا
फरीदुद्दीन गंज शकर वो कहाँ है, बाबा फरीदुद्दीन अत्तार वो कहाँ है, हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया वो कहाँ है, फ़ज़ाइल अमल को लिखने वाले हज़रत शेख कहाँ है, हज़रत जी मौलाना इलियास साहब कहाँ है, मौलाना यूसुफ साहब कहाँ है, मौलाना इनामुल हसन साहब कहाँ है, मौलाना उमर साहब पालमपुरी कहाँ है, मौलाना ज़ुबैरुल हसन साहब कहाँ है, मेरे और आपके नाना कहाँ है, उनके अब्बा कहाँ है। ये हकीकत है, ज़िंदगी धोखा है, मौत 100% हकीकत है। ये शैतान का धोखा है। अभी यूं कहता है तेरे पास बहुत वक्त है, अरे कुछ वक्त नहीं है। सारे सहाबा 1300 साल से कब्रों में, ताबिईन 1200 साल से कब्रों में, तबे ताबिईन 1100 साल से कब्रों में। मेरे अजीज़ों, शैतान की बात में ना आना। वो तो 80 साल वाले को भी यूं कहता है। अपने यहाँ एक चचा का 105 साल में इंतकाल हुआ था, उसका धोखा है। बाद में तौबा करके कईयों के जनाजे उड़ गए और कब्रिस्तान ऐसे नौजवानों से भरे पड़े हैं जो यूं कहते थे कि हम बुढ़ापे में तौबा करेंगे। बुढ़ापा आया ही नहीं, जवानी में मौत ने उन्हें आ पकड़ा और अल्लाह को प्यारे हो गए। मेरे कई दोस्त ऐसे थे जो जवान थे, अल्लाह को प्यारे हो गए। मुझसे कई मिलने जुलने वाले ऐसे थे, जवान थे, अल्लाह को प्यारे हो गए। हमारी आंखों ने सिर्फ बूढ़ों को जाते नहीं देखा, हमारी आंखों ने बूढ़ों को भी देखा है, जवानों को भी देखा है, बच्चों को भी देखा है। इसलिए फरमाया कि ये शोरूम न देखो, ये खेती न देखो, ये ज़मीन न देखो, ये पैसे की रेल पैल न देखो, ये 4G 5G ये न देखो, ये दुनिया की रौनक न देखो, ये दोस्तों की मजलिसें न देखो, ये क्रिकेटरों की फरावानी न देखो, ये हीरो लोगों का दौर दौरा ये न देखो। यूं फरमाया उठते हुए जनाजे देखो, शिकस्ता कब्र देखो, टूटी हुई कब्र देखो। मुगल के कई बादशाह लोग ऐसे हैं, आज उनकी कब्र के निशान तक का पता नहीं है, आज उनकी कब्र के निशान तक का पता नहीं है। मेरे अजीजों, मौत तो बरहक है मगर कफन के मिलने में शक है। इसीलिए एक बुजुर्ग ने यूं कहा था कब्रिस्तान में कि सब झूठे लोग सोए हुए हैं। किसी ने कहा हजरत झूठे क्यों कहते हो, इसमें नेक लोग भी है। कहा मैं अभी के एतबार से आपको समझाना चाहता हूँ। ये कहते थे मेरा घर है, ये जो सोए हुए ना ये कहते थे मेरी बाइक है, ये कहते थे मेरी दुकान है, ये कहते थे कि ज़मीन के ऊपर मेरे दस्तावेज है, मैं तो करोड़ों के मकान का मालिक हूँ, और मैं तो यूं हूँ, मैं तो वो हूँ, मैं तो फुला जगह का सरपंच हूँ, और मैं तो ये हूँ, और मैं हूँ, मैं ये यूं कहते थे कि मेरी ज़मीन, मेरा बंगला, मेरी गाड़ी, ये सब झूठे सोए हुए हैं। कहाँ हैं इनकी ज़मीनों के दस्तावेज? इनके तो मरण दाखले बन गए, इनके बच्चों के नाम पर वो ज़मीनें चढ़ गई। कहाँ है इनका घर? इनके घरों के दस्तावेज इनके बच्चों के नाम पर चले गए। कहाँ है इनकी बाइक? कहाँ है इनकी गाड़ी? कहाँ है इनकी पर्सनैलिटी? कहाँ है इनका रौब? कहाँ है इनका दबदबा? ये सब लोग सोए हुए हैं, सन्नाटा छाया हुआ है। मेरे अजीज़ों, इसीलिए फरमाया कब्रिस्तान जाया करो, कब्रिस्तान जाया करो, ताकि मौत की याद ताज़ा हो, आखिरत की याद ताज़ा हो। दुनिया से जाना है इसका एहसास हो, इसी बदन के ऊपर कफन का पहनना है इसका एहसास हो। ये हाथ रुक जाएगा, ये पैर थम जाएंगे, ये जिस्म के अंदर से रूह निकल जाएगी। यूं फरमाया अगर मौत के वक्त अल्लाह खुश है तो मौत से बड़ा खुशी का कोई पैगाम नहीं है, और अगर मौत के वक्त अल्लाह नाराज़ है तो मौत से ज़्यादा गमगीन, मौत से ज़्यादा ख़तरनाक, मौत से ज़्यादा सख्त जहरीला कोई पैगाम नहीं है। मेरे अजीज़ों, मौत हकीकत है, मौत हकीकत है। दुनिया से जाना ये हकीकत है। जैसे ही यहाँ की आँख बंद होती है फ़ौरन उस जहाँ की आँख खुल जाती है। आज मेरे और आपके पास मौका है। आपने नाम सुना होगा हज़रत अब्दुल्ला इब्न मुबारक रहमतुल्लाहि अलैह, बहुत बड़े अल्लाह के वली गुज़रे, बहुत बड़े मुहद्दिस गुज़रे, बहुत बड़े मुफस्सिर गुज़रे। अल्लाहु अकबर कबीरा। इंतकाल का वक्त आता है तो इनकी तो ये जब सबक देते थे ना तो 40-40 हज़ार का मजमा होता था। इनके सबक में 40-40 हज़ार का मजमा होता था। इतने बड़े आदमी, दुनिया से जाने का वक्त आया, चार पाई पर लेटे हुए हैं, चार पाई पर
सोए हुए हैं, शागिर्द लोग सामने खड़े हैं। शागिर्दों से कहने लगे कि मुझे नीचे लेटा दो। चूँकि नीचे कोई मिट्टी थी, नीचे कोई कालीन बिछी हुई नहीं थी, नीचे कोई चादर बिछी हुई नहीं थी, तो शागिर्दों की चीखें निकल गई। उस्ताद ने फरमाया ये मेरा हुक्म है, मुझे नीचे लेटा दो। अल अम्रु फौक़ल अदब, के हुक्म मानना ये अदब से ऊपर की बात हुआ करती है। शागिर्दों ने न चाहते हुए हजरत को नीचे लिटाया। इतना बड़ा आदमी, इतना बड़ा अल्लाह का वली, इतना बड़ा अल्लाह का आशिक, इतना बड़ा अल्लाह का दुल्हारा, बड़े बड़े अकाबिरीन को देखने वाला, बड़ी बड़ी अकाबिरीन की जमात को तैयार करने वाला, जिसके दर्स में 40,000 आदमी बैठते हो, लोग देखने लगे, शागिर्द लोग देखने लगे। और नीचे मिट्टी थी, आप अपने गाल को मिट्टी के ऊपर रगड़ने लगे और दाढ़ी पकड़ ली और कह रहे हैं ए अल्लाह अब्दुल्ला इब्ने मुबारक के बुढ़ापे पर रहम फरमा, ए अल्लाह अब्दुल्ला इब्ने मुबारक के बुढ़ापे पर रहम फरमा। ये मौत का वक्त है, ये मौत का वक्त है। ये नहीं कह रहे मैं मुहद्दिस हूँ, मैं मुफस्सिर हूँ, मैं आलिम हूँ, मैं फुला हूँ, मेरे इतने शागिर्द हैं, मैंने इतने हज किए हैं, मैं ये हूँ, मैं वो हूँ। पता है अल्लाह के यहाँ तकब्बुर नहीं चलता, अल्लाह के यहाँ मेपना नहीं चलता, वहाँ तवाज़ु चला करती है, वहाँ आजिज़ी चला करती है, वहाँ इंकिसारी चला करती है। जो अपने आप को मिटाता है वही खुदा के दरबार में मकाम पाता है। वरना जिसके दिल में ज़र्रा बराबर अना हो, ज़र्रा बराबर तकब्बुर हो, ज़र्रा बराबर मेपना हो, वो तो आका का इरशाद सुन ले। प्यारे नबी ने फरमाया जिसका खुलासा कि जिसके दिल में ज़र्रा बराबर भी तकब्बुर होगा वो जन्नत में दाखिल नहीं होगा। जिसके दिल में जर्रा बराबर भी तकब्बुर होगा वो जन्नत में दाखिल नहीं होगा। मेरे अजीजों शायण वालों, मैं कौन हूं भूल जाओ, नेकी करके दरिया में डाल दो। पिछली बातें याद न रखो, पिछली नेकियां याद न रखो, पिछली कुर्बानियां याद न रखो। मैंने ये किया, मैंने हज किया, मैंने उम्रा किया, मैंने इतने बयान किए, मैं आलिम बना। फरमाया वो सब आखिरत के लिए जमा रख दे, उसको ज़ाय न कर। अपनी नेकियों को ऐसी थैली में जमा न करो जिसमें सुराख हो, पानी ऐसी डोल में न भरो जिसमें सुराख हो। मेरे अजीजों, एक बुजुर्ग एक जगह गए, एक शख्स ने कहा हजरत आए हैं चलो जमजम पिलाएंगे, हजरत आए हैं चलो ना जमजम पिलाएंगे। खादिम से कहा हम जो तीसरे हज में गए थे ना, खादिम ने कहा जी सेठ साहब, वहाँ से हम जो सुराही लाए थे वो लेकर आओ, ज़रा हज़रत को जमजम पिलाते हैं। जमजम क्या पीते? हज़रत ने कहा सेठ साहब तीसरा हज दोबारा कर लेना, वो तो चला गया। तीसरा हज दोबारा कर लेना, क्या ज़रूरत थी ये कहने की कि मेरा तीसरा हज है। ये कह देते हम हज में गए थे, जो सुराही लाए थे वो दो। मेरे अजीज़ों, हज़रत ने फरमाया मैं सही कह रहा हूँ आपको? हज़रत यूँ कहने लगे मैं सही कह रहा हूँ सेठ साहब, तीसरा हज वापस दोहरा लेना। एक जुमला कहकर उसके सवाब पर पानी फेर दिया। मैं एक बुजुर्ग की किताब पढ़ रहा था, अल्लाहु अकबर कबीरा। हज़रत ने लिखा कुछ लोग हैं बड़ा शानदार बयान करते हैं, बयान के बाद पूछते हैं हमारा बयान कैसा रहा, इतना जुमला बोलते ही सारे सवाब पर पानी फेर जाता है, ख़त्म हो गया। वो तो तू तारीफ़ चाहता है कि लोग तारीफ़ करें। मेरे अजीज़, लोगों से तारीफ़ सुन के क्या करेगा? बयान तो अच्छा ही होता है, दीन की बातें कभी बुरी नहीं होती। चाहे कोई मेवात की जमात का आदमी बयान करे या कोई मौलाना साहब बयान करे, अल्लाह उसके रसूल की बात, फ़िक्र आखिरत की बात हमेशा अच्छी हुआ करती है। और बयान में लोगों को एक सुकून और इत्मीनान मिलता है और इंसान को अपनी ज़िंदगी को चेंज करने का एक दिल के अंदर दाइया पैदा होता है। अपने बच्चों को हाफिज, आलिम, कारी, मुफ्ती और दीन के दाई बनाने का इंसान के दिल में एक शौक़ पैदा होता है। अपने घर में दीनी माहौल कायम करने का एक दाइया पैदा होता है। इंसान को इस्लामी लिबास पहनने का, इस्लामी वर्दी में आने का, प्यारे नबी जैसा चेहरा बनाने का, अपनी इज़ार को
کو टखनों से ऊपर रखने का, अपनी मस्तूरात को पर्दे का एहतमाम करवाने का, फ़ज़ाइल अमाल की तालीम करने का, अल्लाह के रास्ते में वक्त लगाने का, अल्लाह के लिए कुर्बानी देने का। बयानात की बरकत से इंसान के अंदर एक दाहिया पैदा होता है। हम कुछ करें, एक बहुत बड़ा वो तबका जो फजर की नमाज में मस्जिद से दूर होता है, उसका मस्जिद में आने को जी चाहता है। लेकिन मेरे अजीज़ों, ये सब तब जब अल्लाह के लिए हो, ये सब तब जब अल्लाह के लिए हो। इसलिए एक बात तय करो, इंशाअल्लाह कोई भी नेकी करेंगे, छोटी हो या बड़ी, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह को राज़ी करने के लिए करेंगे। अपने खालिक को, अपने मालिक को, अपने पालनहार को राज़ी करने के लिए करेंगे। मैं तो ये अर्ज़ कर रहा था कि ये दुनिया की जो ज़िंदगी है वो धोखा है। अरे जिस अल्लाह ने दुनिया बनाई है, खुद उसने इस दुनिया को धोखा कहा है। जब से अल्लाह ने दुनिया बनाई है, उस वक्त से लेकर आज तक अल्लाह ने इस दुनिया को मोहब्बत की नज़र से नहीं देखा है। मेरे अजीज़ों, आज यहाँ बैठे हुए हैं, मैं भी यहाँ मौजूद हूँ, आप लोग भी यहाँ मौजूद हैं। अनकरीब एक वक्त ऐसा आएगा, न मैं हूँगा, न आप होंगे, न मेरी बीवी होगी, न आपकी बीवी होगी, न मेरे बच्चे होंगे, न आपके बच्चे होंगे, न मेरी फैमिली होगी, न आपकी फैमिली होगी। जैसे 300 साल पहले वालों की पूरी पूरी फैमिली कब्रिस्तान में है, ऐसे अगर दुनिया का निज़ाम आगे चला 100-150 साल हम भी अपनी पूरी पूरी फैमिली के साथ कब्र के अंदर होंगे। और याद रखना, ना आपका मकान होगा, ना आपकी दुकान होगी, न ये ज़मीन होगी, न ये शायन होगा। इस पर तो क़यामत आ जाने वाली है, इस पर तो क़यामत आ जाने वाली है। ये सब हीरो भी एक दिन मर जाएंगे, सब क्रिकेटर भी एक दिन मर जाएंगे। बाकी कौन रहेगा? का मलकुल मौत और अल्लाह बाकी रहेगा, मलकुल मौत और अल्लाह बाकी रहेगा। उस वक्त अल्लाह कहेंगे आज मलकुल मौत को भी मौत आ जाए, उस वक्त मलकुल मौत को भी मौत आ जाएगी, मलकुल मौत का भी इंतकाल हो जाएगा। अब कौन बाकी है? कोई है? फरमाया ना ना ना, अब तो सिर्फ तेरा पैदा करने वाला रब बाकी है, अब तो खालिक बाकी है, अब तो मालिक बाकी है। कुल्लु मन अलैहा फान, हाँ हाँ हाँ, एक वो दिन आने वाला है, हर चीज़ फना हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। कुरान का ऐलान है, बाकी क्या रहेगा? वयबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम, सिर्फ और सिर्फ तेरे रब का जाहो जलाल बाकी रहेगा। कुरान का लहजा तो देखो, सिर्फ और सिर्फ तेरे रब का जाहो जलाल बाकी रहेगा। अल्लाह ताला का एक जलाल होगा, अल्लाह का एक रौब होगा, अल्लाह का एक दबदबा होगा। उस वक्त अगर किसी ने कोई गैरों की नकल उतार के गया होगा, उसको नबी का तरीक़ा पसंद नहीं आया होगा, इस्लामी कल्चर पसंद नहीं आया होगा, हीरो से दिल लगाया होगा तो हीरो के साथ उठेगा, किसी क्रिकेटर से मोहब्बत होगी तो उसके साथ उठेगा। आका ने साफ कह दिया, मन तशब्बह बिक़ौमिन फ़हुव मिनहुम। अगर पतंग चगाएगा तो उम्मीद है कि गैरों के साथ उठेगा, फटाकड़े फोड़ेगा, उम्मीद है कि गैरों के साथ उठेगा। अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए। अगर अपने बच्चों के अंग्रेजी बाल कटाएगा, अपने बच्चों को गलत लिबास पहनाएगा, उसका हशर उनके साथ होगा। नबी की बात गलत नहीं हो सकती। मन तशब्बह बिक़ौमिन, जो जिस कौम की मुशाबहत इख्तियार करे, फ़हुव मिनहुम, तो यूं समझो कि वो उन्हीं में से है, वो उन्हीं में से है, वो उन्हीं में से है। यूं फरमाया, जिसको जिसके साथ मोहब्बत होगी वो उसके साथ होगा। ज़रा दिल के अंदर देख ले, अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत ज़्यादा है या किसी हीरो की है, किसी क्रिकेटर की है? मेरे अजीज़ों, अल्लाह उसके रसूल की होगी। प्यारे नबी की मोहब्बत से ये सीना लबरेज होगा, आका के साथ होगा। आप देखें सैयदना हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह अन्हु को देखें, एक तरफ मार भी खाए जा रहे हैं, आपको सताया जा रहा है, आपको तड़पाया जा रहा है, आपको परेशान किया जा रहा है, सिर्फ इस वजह से कि हज़रत बिलाल ईमान ले आए हैं, हज़रत बिलाल अल्लाह को मानते हैं, हज़रत बिलाल अहद अहद कहते हैं। आपको सताया जा रहा, अरे मुझे और आपको कहाँ सताया जा रहा है? मुझे और आपको कहाँ कोड़े मारे जा रहे हैं? मुझे और आपको कहाँ तकलीफ़ पहुँचाई जा रही है? मैं और आप तो इत्मीनान से नाश्ता कर रहे हैं, दोपहर का खाना खा रहे हैं, रात का खाना खा रहे हैं, अल्लाह की ज़मीन पर इत्मीनान से सांस ले रहे हैं। कोई हमें हाथ लगाने वाला नहीं, कोई हमें मारने वाला नहीं। मेरे अजीज़ों, मैं और आप तो इत्मीनान से ज़िंदगी गुजार रहे हैं।
हुजूर के सहाबी हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह अन्हु सैयद नहीं है, हुजूर के ख़ानदान से नहीं है, सहाबा के ख़ानदान से नहीं है, हबशा के रहने वाले हैं, सऊदी अरब के भी नहीं है, बहुत दूर एक मुल्क है हबशा, वहाँ के रहने वाले हैं। लेकिन अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत दिल में आ चुकी है। अब आपको मारा जाता है, अब आपको सताया जाता है, अब आपको तड़पाया जाता है। अरे कोड़े मारे जा रहे हैं, कभी अबू जहल का नंबर आता है, कभी उमैया बिन खलफ का नंबर आता है, हर एक अपनी पूरी ताकत झोंक देता है। वो तो जिसको ऊपर तकलीफ हो रही हो, जिसको मारा जा रहा हो, वही जानता है मार का क्या असर होता है। और कहते हैं बिलाल बिलाल अब भी तू हुजूर के दीन से फिर जा, अल्लाह का इनकार कर दे, हम ये सारी पाबंदियां तुझ पर से हटा देंगे। हजरत बिलाल एक गुलाम है, गुलामी की जिंदगी गुजार रहे हैं और उनसे कहा जा रहा है अगर नबी के तरीके को छोड़ दे। बिलाल कहते थे ना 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 ना, अहद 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 अहद, मेरा अल्लाह एक है, मेरा अल्लाह एक है, मेरा अल्लाह एक है, मेरा अल्लाह एक है। वो कहते थे ये बुत बारिश बरसाता है, ये बुत खाना देता है, ये बुत ज़रूरतें पूरी करता है। हज़रत बिलाल कहते थे ला ला ला, नहीं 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 नहीं, अहद अहद, खाना भी वही देता है, रिस्क भी वही देता है, बादशाह भी वही है, मेरा अल्लाह वही है। खुलासा ये है मेरा रब वही है, ताजदार मदीना का रब वही है। ओ हो, मारने वाले थक जाते, कभी इसका नंबर आता, कभी उसका नंबर आता। ये वाक़या लिखने के बाद हज़रत शेख ज़करिया रहमतुल्लाहि अलैह वजद में आ गए और कहने लगे भाई भाई ये तो ताल्लुक़ और इश्क की बात है। जब इंसान किसी से प्यार कर लेता है ना, उसके खातिर हर कुर्बानी देने के लिए तैयार हो जाता है। पता नहीं हमारे दिल में अल्लाह उसके रसूल से कैसी मोहब्बत है। हमें इस्लामी कल्चर पसंद नहीं, नबी का चेहरा पसंद नहीं, बग़ैर मास्क के पुलिस वाले के सामने नहीं जा सकते, बगैर दाढ़ी के प्यारे नबी को क्या मुंह बताएंगे, आका को क्या मुंह बताएंगे। एक गलत पासवर्ड से मोबाइल का लॉक नहीं खुलता, गलत जिंदगी से जन्नत के दरवाजे कैसे खुलेंगे। मेरे अजीजों यही एक जिंदगी है, यही एक मौका है, ये दुनिया हकीकत है। मैं फिर पूछता हूँ कहाँ हैं हमारे परदादा, मैं फिर पूछता हूँ कहाँ हैं उनके अब्बा, मैं फिर पूछता हूँ कहाँ हैं शायण में रहने वाले। मेरी बात याद रखना, इस आजिज़ की बात याद रखना, कुछ ही वक्त के बाद मैं और आप कब्र में होंगे। दुनिया में जितने लोग हैं ये सब कब्र में होंगे। काम तो अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत आएगी, अल्लाह का ताल्लुक आएगा, ये फजर की नमाजें आएगी, ये प्यारे नबी के तरीक़ों पर मर मिटना आएगा, ये गश्तों में चलना, ये कब्र में जब सोए हुए होंगे ना उस वक्त याद आएगा। अगर रातों को उठेंगे और फजर की नमाज में उठ के आएंगे और अपने अल्लाह की पुकार की लाज रखेंगे, याद रखना इंशाअल्लाह अल्लाह बगैर बिछोने के कब्र में मीठी नींद सुलाएगा। और अगर अभी दुनिया में मीठी नींद सोएंगे और अल्लाह के पुकार की लाज नहीं रखेंगे, दुनिया में कोई बड़ा आदमी शादी में बुलाए वहां जाएंगे, क्या बात है, नहीं जाएंगे उसको बुरा लगेगा। और मेरा रब कह रहा है सलातो खैरुम मिनन नौम, नमाज बेहतर है नींद से, नमाज बेहतर है नींद से। अल्लाह कंकोतरी दे रहे हैं, हय्या अलस सलाह, आजा मेरे बंदे नमाज की तरफ, हय्या अलल फलाह, आजा मेरे बंदे कामयाबी की तरफ। सेठ को बड़ा आदमी समझता है, सरपंच को बड़ा आदमी समझता है, काश अल्लाह को बड़ा समझता। पैदा हुआ था तो इस कान में यही कहा था अल्लाह अकबर, इस कान में भी यही कहा था अल्लाह अकबर। अजान के माइक से 5 वक्त यही ऐलान होता है अल्लाह अकबर। बड़ा कौन है का अल्लाह है, बड़ा कौन है का अल्लाह है। वो जो बड़ों का बड़ा है, जो बादशाहों का बादशाह है, जो मेरा तेरा और तेरे सरपंच का खालिक है, जो मालदारों का रब है, जो गरीबों का रब है, वो अल्लाह तुझे मस्जिद में बुला रहा है। खुदा ना खास्ता अगर वो पुकार समझ ना आई, मीठी नींद समझ आई और कब्र में मामला मुश्किल हो गया। कब्र का अज़ाब बहुत ख़तरनाक है, कब्र का अज़ाब बहुत ख़तरनाक है। हम लोग सब नॉर्मल ले लेते हैं। अरे मेरे अजीज़ों, सहाबा की ज़िंदगी देखो, अल्लाह वालों को देखो, पूरी पूरी ज़िंदगियाँ लगा रहे हैं। इन्हें क्या ज़रूरत है पूरी ज़िंदगी लगाने की। इन्होंने वो किताबें पढ़ी हुई है, कब्र का अज़ाब इनके सामने, आखिरत की ज़िंदगी इनके सामने। और अगर कोई अल्लाह को राज़ी करके चला जाए, अल्लाह को मना करके चला जाए, अल्लाह से सुलह करके चला जाए, उस पर अल्लाह क्या देते हैं वो भी इनके सामने।
کتنے ماں باپ ہیں جس کو یہ طلب ہو کہ میں جنت میں تاج پہنوں، میں جنت میں تاج پہنوں، میں جنت میں تاج پہنوں۔ اگر کوئی ماں باپ چاہتے ہو کہ جنت میں تاج پہنے، اپنے بیٹے کو حافظ قرآن بنانا پڑے گا۔ یاد رکھنا، پوتا حافظ ہوا دادا کو تاج نہیں ملے گا، بھتیجا حافظ ہوا چچا کو تاج نہیں ملے گا، بھانجا حافظ ہوا ماما کو تاج نہیں ملے گا۔ تاج تو ان کو ملے گا جن کا بیٹا حافظ قرآن ہوا۔ خوش نصیب ہے وہ بچے جن کے سینے کو اللہ نے قرآن کے لیے قبول کر لیا۔ خوش نصیب ہے وہ ماں باپ جن کا دلارا حافظ قرآن ہو گیا۔ ارے خوشی کیا ہوتی ہے؟ اس ماں باپ سے پوچھو، اس باپ سے پوچھو کہ رمضان کا مہینہ ہو اور تراویح کا وقت ہو اور اس کا باپ، اس کا بچہ مصلی پہ کھڑا ہو اور یوں کہیں اللہ اکبر، اور اس کا باپ پیچھے اللہ اکبر کہے اور بچے کی سورہ فاتحہ سن کر آنکھوں میں آنسو آ جائے۔ آج میرا بیٹا، میرا لال، میرا دلارا، میرے جگر کا ٹکڑا حضور کے مصلی پہ کھڑا ہے۔ ایک وقت تھا، چھوٹا تھا، میری محنت کام آ گئی، میری قربانی کام آ گئی۔ گھر جا کے کہتا ہے دیکھ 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 اپنے بچے نے تراویح پڑھائی، بہت شاندار پڑھائی۔ محلے والے کہتے تھے کیا تیرے بچے نے تراویح پڑھائی؟ وہ 3 سال کا تیرا اٹھنا وصول ہو گیا، تو صبح میں اٹھ کے بھیجتی تھی نا، تیرا بچہ مدرسے میں سختیاں برداشت کرتا تھا نا، دیکھ وصول ہو گیا۔ پورا علاقہ، پورا محلہ بچے کو حافظ صاحب کہہ کر پکارتا ہے۔ یہ کون ہے جس کے سینے میں اللہ کی آخری پوری کتاب اس کے سینے میں بھری ہوئی ہے؟ یہ آج وقت ہے، اگر کوئی حافظ بننا چاہے عمر کی کوئی قید نہیں، کوئی عالم بننا چاہے عمر کی کوئی قید نہیں۔ کبھی بھی مکتب چھوٹے بچوں کے لیے نہیں ہوتا، اللہ کے قرآن کے سامنے سب چھوٹے ہی ہوتے ہیں، بڑی عمر والے بھی چھوٹے ہوتے ہیں، چھوٹی عمر والے بھی چھوٹے ہوتے ہیں۔ جن دنوں ہم ڈابھیل میں تھے، ایک چچا ہمارے سامنے عالم بنے، بمبئی کے، 75 سال کی عمر تھی، 75 ایئرز کی عمر تھی، ہمارے سامنے عالم ہوئے۔ تڑکیسور میں ہمارے نوساری کے ایک مولانا عالم بنے، ان کا بیٹا بھی اسی کلاس میں پڑھ رہا ہے، باپ بھی اسی کلاس میں پڑھ رہا ہے۔ کینیڈا سے آئے، بچے بھی عالم ہوئے، باپ بھی عالم ہوا، 2 چلے لگائے حضرت مولانا طارق جمیل صاحب کے ساتھ۔ ابھی اللہ تعالیٰ ان سے ایک بڑا کام لے رہے ہیں، ہمارے گجرات کے بڑے بڑے اکابرین نے ان پر اعتماد کیا ہے، عجیب و غریب ان کی کارگزاری ہے۔ اور میں کیا بتاؤں آپ کو، سورت میں ایک لڑکی نے 12 سال کی عمر میں حفظ کیا، اس کی نانی کے دل میں خیال آیا کہ یار میری نواسی حافظہ ہو گئی تو میں بھی تو ہو سکتی ہوں۔ نانی نے 49 سال کی عمر میں شروع کیا، 49 ایئرز کی عمر میں شروع کیا، 52 3 سال لگے۔ اللہ کا قرآن کوئی بھی یاد کرنا چاہیں اس کے لیے آسان ہے، جو بھی یاد کرنا چاہیں اس کے لیے اللہ کا قرآن آسان ہے۔ انسان عربی سمجھتا نہیں ہے، پھر بھی پورا قرآن ایک بیٹھک میں سنا دیتا ہے۔ اور ہمارے جو نیوز پیپر ہے گجراتی میں ہے، انسان سمجھتا ہے کیا لکھا ہوا ہے، جانتا ہے، اس کے باوجود بھی 3 سال میں ایک صفحہ اس پیپر کا یاد کر کے لفظ بلفظ سنا نہیں سکتا، کہ سمجھ رہا ہے، زبان سمجھتا ہے لیکن سنا نہیں سکتا، کیونکہ وہ آسان نہیں ہے۔ یہ اللہ کا قرآن عربی میں ہے، بچہ سمجھ نہیں رہا ہے، پھر بھی اللہ فرماتے ہیں جس کا خلاصہ جو ہمارا قرآن یاد کرنا چاہے اس کے لیے آسان ہے، جو اللہ کے دین پر چلنا چاہے اس کے لیے دین آسان ہے، جو چلنا ہی نہ چاہے اس کے لیے بہانے ہزار ہے۔ میرے عزیزوں، پیارے نبی نے خود فرما دیا الدین یسر، دین آسان ہے۔ قیامت کے دن کوئی یوں نہیں کہہ سکتا اللہ ہمارے آس پاس کا ماحول اچھا نہیں تھا اس لیے میں پیارے نبی کے طریقوں پر چل کر نہ آیا۔ رب کریم معاف کر دیجئے، ایک موقع دے دیجئے۔ آپ دیکھیں میں حضور کی سنتوں کے ڈھانچے میں ڈھل کے آتا ہوں۔ اور میری دوسری ایک بات یاد رکھنا، آپ کے یہاں جو جماعت میں وقت لگانے والے ساتھی ہے، جو گشت کرنے والے ساتھی ہے، یہ جو ہمارے اکابرین بڑے بڑے اللہ والے چاروں پٹریوں پہ موجود ہے،
آپ کے یہاں جو اللہ والے بیانات کے لیے آتے ہیں اس میں سے کوئی بھی آپ کی قبر میں نہیں آئے گا اور آپ ان کی قبر میں نہیں جاؤ گے. میرا کھانا وہ لوگ نہیں کھاتے، ان کا کھانا میں نہیں کھاتا. میری کمائی وہ لوگ نہیں کرتے، ان کی کمائی میں نہیں کرتا. میرا سانس مسجد وار جماعت والے نہیں لیتے، مسجد وار جماعت والے کا سانس میں نہیں لیتا. میرا حساب وہ نہیں دیں گے اور ان کا حساب میں نہیں دوں گا. میں اپنی قبر میں جاؤں گا، آپ اپنی قبر میں جاؤ گے. وہاں یہ نہیں چلے گا کہ یہ ہمارے علاقے میں اللہ والے تھے، وہ تو تھے، تو بھی تو بن سکتا تھا. ان کے پاس بھی ایک زندگی تھی، تیرے پاس بھی ایک زندگی تھی. تو نہیں دیکھ کر آیا تیرے زمانے کے جنید جمشید کو، کیا اس نے یو ٹرن لی اور کیسا میری طرف ہو کر آیا. تیرے پاس تو اس کے جیسی عزت بھی نہیں تھی، شہرت بھی نہیں تھی، دولت بھی نہیں تھی، پھر بھی تجھے اپنے کریکٹر کی فکر تھی. تجھے کیا خیال تھا؟ تو میرے نبی کی نقل اتارتا تو کیا میں تیرے کریکٹر کو برباد کر دیتا؟ کیا میں تجھے ذلیل کر دیتا؟ کیا میں دنیا والوں کی نظروں سے تجھے گرا دیتا؟ اور تو میرے نبی کی نقل کو چھوڑ کے آیا تو دنیا میں تجھے کون سی عزت مل گئی اور کون سی کامیابی مل گئی اور کون سی بہاریں مل گئی اور کون سے لوگ تیرے آگے پیچھے ہو گئے اور تیرا اکرام کرنے لگے کہ ماشاءاللہ آپ نبی کے خلاف چلنے والے ہیں اس لیے ہم آپ سے ملاقات کرتے. تو اپنی دنیا بھی برباد کر کے آیا، اپنی آخرت بھی برباد کر کے آیا. میرے عزیزو اس وقت کا پچھتانا، افسوس کرنا، تڑپنا اور رونا کام نہیں آئے. اللہ کا واسطہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں ان پہ رحم کھاؤ. انہیں تو پہناؤ کفنی پائجامہ پہناؤ، انہیں جبے پہناؤ، اسلامی لباس پہناؤ. انہوں نے کیا غلطی کی؟ انہوں نے ہم سے کیا بے وفائی کی؟ وہ چھوٹے چھوٹے بچوں نے انہوں نے ہم پہ کیا ظلم کیا؟ ان کے دل میں تو بھر دو اللہ اس کے رسول کی محبت. ان کی قبر میں ماں باپ نہیں جائیں گے. یہ ہمارے بچے نا، ایک دن ان کا جنازہ اٹھے گا، ان کی قبر کی پہلی رات آئے گی، ان کو اللہ کے سامنے جواب دینا ہے. ملک الموت ان کے بچوں کے پاس بھی آئیں گے، ان کو بھی اللہ کے پاس جانا ہے. کیا ماں باپ کی یہی ذمہ داری ہے کہ ان کی صرف دنیا کی حد تک سوچے؟ بچوں کے جو دنیا سے جانے کا وقت ہے، جو پل صراط پر سے گزرنا ہے، جو اللہ سے ملاقات کرنی ہے، کیا رحم دل ماں باپ اس کے بارے میں نہیں سوچتے؟ میرے عزیزو سوچنے کی ضرورت، فکر کرنے کی ضرورت. یہ تو ایک مجلس ہے، ابھی ختم ہو جائے گی، میں نوساری چلا جاؤں گا، آپ اپنے گھر چلے جائیں گے. لیکن ایک وقت آئے گا حقیقی جب ہم دنیا سے چلے جائیں گے، وہ اصل موقع ہوگا. اس لیے میرے عزیزو، شائن والو، دنیا والو، یہ طے کرو اپنے بچوں کو اسلامی لباس پہنائیں گے انشاءاللہ. ہم خود بھی اسلامی لباس پہنیں گے. آج تک جو ہو گیا سو ہو گیا. اللہ تعالیٰ تو بڑے کریم ہے، بڑے رحیم ہے، معاف کر کے خوش ہو جاتے ہیں. معافی مانگنے والوں کو پسند فرماتے ہیں. یہ موبائل کے ٹکڑے نے دنیا کو تو ہمارے قریب کر دیا لیکن ہمیں اللہ کی نظر سے گرا گیا. یہ موبائل کے ٹکڑے نے دنیا کو تو ہمارے قریب کر دیا لیکن ہمیں اللہ کی نظر سے گرا گیا. کہیں ایسا نہ ہو یہ موبائل کا ٹکڑا کہیں ہماری قبر کو جہنم کا گڑھا نہ بنا دے. کہیں ایسا نہ ہو کہ اس ٹکڑے کی وجہ سے صرف آخرت برباد ہو جائے. آج دیکھو موبائل میں انسان کیسا لگا ہوا ہے کہ اس کے پاس 2 گھنٹے واٹس ایپ چلاتا ہے. کاش 2 گھنٹے اللہ کا قرآن پڑھتا، 5 پارے ہو جاتے، 6 دن میں ایک قرآن پورا ہو جاتا. مولانا 2 گھنٹے اللہ کا قرآن، اس کے لیے وہ ہارڈ ہے. لیکن 2 گھنٹے موبائل پر، انٹرنیٹ پر، یوٹیوب پر، فیس بک پر، ٹویٹر پر، اس کے لیے گزارنا آسان ہے. کیا بات ہے؟ ہاں جس کا جہاں سے دل لگ جاتا ہے نا اس کے لیے اس میں وقت گزارنا آسان ہو جاتا ہے. ان سے پوچھو جن کا دل اللہ کے قرآن کے پیچھے لگ گیا ہے ان کے لیے قرآن پڑھنا آسان. ان کو پوچھو جن کا دل درود شریف میں لگ گیا ہے. ایک چچا سے ملاقات کر کے آیا تھا سیلواس میں، 30,000 مرتبہ درود شریف پڑھتے ہیں. میرے ایک دوست جوانی میں انتقال ہوا، 5,000 مرتبہ درود شریف پڑھتے تھے. میرے ایک دوست ہمارے شیخ روزانہ 12,000 مرتبہ درود شریف پڑھتے تھے. ممبئی چنا بھٹی مرکز پر کچھ وقت پہلے ایک بزرگ سے ملاقات کی تو پڑھ رہے تھے. میں نے کہا کیا پڑھ رہے ہو؟ کہنے لگے درود شریف پڑھتا ہوں. میں نے کہا حضرت کتنے پڑھ لیے؟ دیکھا اور مجھے بتایا بیٹا الحمدللہ میرا اللہ جانتا ہے صبح سے شروع کیے تھے دیکھ 90,000 پڑھ لیے، 90,000 پڑھ لیے. ہاں ایسے لوگ ہیں ان کے پاس وقت ہے درود شریف پڑھنے کے لیے. موت یاد ہے، آخرت یاد ہے، جو دن گزر جائے وہ دوبارہ لوٹ کے نہیں آتا یہ انہیں یاد ہے. زندگی کا ایک عرصہ لوگ کہتے ہیں بچپنا ملا ہے کھیلو، جوانی ملی ہے عیاشی کرو.
کاش کوئی ایسا بھی ہوتا جو یوں کہتا زندگی ایک ہی مرتبہ ملی ہے، اس کو اللہ پر فدا کر دو، آخرت بنا لو۔ یہ 60-70 سال کے بارے میں زیادہ نہ سوچو، ہمیشہ ہمیش کی جو لائف آنے والی ہے، ہمیشہ ہمیش کی جو زندگی آنے والی ہے، کبھی نہ ختم ہونے والی، کبھی نہ فنا ہونے والی، اس لائف کے بارے میں زیادہ سوچو۔ تو میرے عزیزو، میں تو آپ حضرات سے ایک دلی درخواست یہ لے کر آیا تھا کہ آپ لوگ یہ نیت کرو کہ انشاءاللہ ہم اپنے بچوں کا کریکٹر خراب ہونے نہیں دیں گے۔ انشاءاللہ ان بچوں کو اسلامی لباس پہنائیں گے، 300-400 روپے میں کفنی پائجامہ تیار ہو جائے گا۔ آپ کو بہت خوشی ہوگی جب محلے میں سب بچے سٹ پہن کے گھوم رہے ہوں گے اور 6 بچے کھیل رہے، اس میں آپ کے بچے نے جبہ پہنا ہوا ہوگا اور اس کے سر پر ٹوپی ہوگی۔ آپ دیکھنا اس کی رونق بھی کچھ اور ہوگی، اس کی بہاریں کچھ اور ہوگی۔ جنید جمشید کا آپ پہلا چہرہ دیکھو، ایک بات کا چہرہ دیکھو، زمین آسمان کا فرق ہے۔ سعید انور کا پہلا چہرہ دیکھو، بات کا چہرہ دیکھو، زمین آسمان کا فرق ہے۔ آپ دیکھو جن کی زندگی میں دین نہیں تھا، بعد میں ان کی زندگی میں دین آیا، زمین آسمان کا فرق ہے، نورانیت میں فرق ہے، رعب میں فرق ہے۔ پیارے نبی کی محبت کے اثرات آئے ہیں، اللہ کو وہ چہرہ پسند آیا ہے، اللہ کو وہ ادائیں پسند آئی ہے، تو ظاہری بات ہے چہرے پر رونق ہوگی، چہرے پر بہاریں ہوگی۔ ورنہ خدا نہ خواستہ اگر اللہ کو ناراض کر کے زندگی گزارے گا، 2 کام بنانے جائے گا 4 کام بگڑیں گے، 4 کام بنانے جائے گا 8 کام بگڑیں گے، زندگی تلخ ہو جائے گی، زندگی پریشانیوں کا شکار ہو جائے گی، کبھی بھی کام بنیں گے نہیں۔ 1 آدمی کمائے گا تو بھی خرچے ختم نہیں ہوں گے، 5 آدمی کمائیں گے تو بھی خرچے ختم نہیں ہوں گے، نہ گھر میں اچھا لگے گا نہ باہر اچھا لگے گا، زندگی گزارنے کا مقصد سمجھ میں نہیں آئے گا اگر اللہ کو بھول کر کے زندگی گزارے گا۔ اور اگر اللہ کو یاد رکھے گا، نیک عمل کرے گا، اللہ فرماتے ہیں جس کا خلاصہ کہ جو مرد ہو یا عورت اگر اس کے پاس ایمان ہو اور وہ نیک عمل کرے، اللہ اس کو حیاتاً طیبہ نصیب فرماتے ہیں، پاکیزہ زندگی نصیب فرماتے ہیں۔ میرے عزیزو، اپنے ایمان پر محنت کرو، اپنے ایمان کو مضبوط کرو، اپنے ایمان پر محنت کرو، اللہ کے راستے میں وقت لگاؤ، مہینے میں 3 دن جاؤ، سالانہ چلا جاؤ۔ ابھی بھائی فیض عالم صاحب رحمت اللہ علیہ اللہ کے راستے میں انتقال ہوا، میں نے پوچھا کیا بات ہے؟ فرمایا 40 سال میں ایک بھی چلہ نہ چھوٹا، 40 سال میں ایک بھی چلہ نہ چھوٹا۔ سورت کی ایک جماعت آئی تھی ہمارے یہاں، ایک شخص سے ملاقات ہوئی تو کچھ باتیں ہوئی، مجھے کہا مولانا 77 سے ایک بھی چلہ ناگا نہیں ہوا۔ زندگی میں بہار آ گئی ہے، زندگی پر رونق ہو گئی ہے، سکون مل رہا ہے، دونوں بچے بھی ویل سیٹ ہے۔ آسٹریلیا دیکھا مولانا، سڈنی دیکھا، دنیا کے کئی ملک دیکھے، کئی مرتبہ 4 مہینے اللہ کے راستے میں لگا دی ہے۔ اللہ نے میری دنیا نہیں بگاڑی، اللہ کے دین کی محنت آبادی کے لیے ہے، بربادی کے لیے نہیں ہے، بربادی کے لیے نہیں ہے۔ اللہ کا راستہ اللہ تک لے جاتا ہے، نوساری کا راستہ نوساری لے جاتا ہے، سورت کا راستہ سورت لے جاتا ہے، اللہ کا راستہ اللہ تک لے جاتا ہے۔ ہم گش میں نہیں جڑیں گے، گش تو ہو جائے گا، گش والے ہماری قبر میں نہیں آئیں گے، ہم مسجد وار جماعت میں نہیں جڑیں گے۔ اللہ کا دین نہ پہلے ہمارا محتاج تھا نہ بعد میں ہمارا محتاج ہے، اللہ کا قرآن نہ پہلے ہمارا محتاج تھا نہ بعد میں ہمارا محتاج ہے۔ یاد رکھنا، اللہ ہمارا محتاج نہیں ہے، ہم اللہ کے محتاج ہے۔ اللہ کے واسطے چھوٹے چھوٹے بچے پوتے وغیرہ ہے تو ان پہ رحم کھاؤ، حافظ عالم قاری مفتی بنا دو، دین کے دائی بنا دو، اللہ کے ولی بن جائے، اس کی کوشش کرو۔ اپنے بچے بڑے ہو گئے ہوں، انہیں اللہ کے راستے میں بھیجو، اللہ والوں کی صحبت میں بھیجو، اپنے بچوں کو مکتب میں وقت پر بھیجو۔ یہ طے کرو کہ انشاءاللہ ہم ناگا نہیں کریں گے اور اپنے بچوں کو لیٹ نہیں بھیجیں گے۔ اسکول اور ٹیوشن کے معاملے میں اگر ضرورت پڑی ہم کمپرومائز کریں گے، پڑھانی ہے اسکول، ٹیوشن بھی پڑھانی، انگریزی پڑھاؤ، اچھے میں اچھا پڑھاؤ، منع نہیں کرتا، لیکن اسکول اور ٹیوشن کی وجہ سے جو پڑھائی دنیا میں رہ جانے والی ہے اس کی وجہ سے آخرت کو کمپرومائز کرنا، قرآن اور حدیث کو کمپرومائز کرنا، یہ مکتب کو کمپرومائز کرنا، فرمایا عقل مندی نہیں، نادانی نہیں، اللہ کے دین کو پہلے نمبر پہ رکھو، دنیا کو دوسرے نمبر پہ رکھو۔ ہمارے سامنے ہی ہے، بچہ اسکول جاتا ہے، دفتر پیچھے بھراتا ہے،
کیوں؟ اس کو پتا ہے یہ چیز پیچھے رہنے والی ہے، ساتھ آنے والی نہیں ہے۔ ایک بچہ الف با تا کی تختی لے کر مدرسے آتا ہے، سینے پہ رکھ کے لاتا ہے، اس کو پتا ہے یہ چیز میرے ساتھ آنی ہے، یہ آخرت ہے، اسی لیے اس کو سینے پہ رکھتا ہے۔ 10ویں کلاس ہو، 12ویں کلاس ہو، کالج کی پڑھائی ہو، جتنی بھی اہم پڑھائی ہو، سارے چوپڑے پیچھے رکھے گا، ساری بکیں پیچھے رکھے گا، دفتر بھرایا ہی پیچھے جاتا ہے۔ وجہ یہ ہے کہ پیچھے رہنے والی چیز ہے، ساتھ آنے والی چیز نہیں ہے۔ جو پیچھے رہنے والی چیز ہے اس کی وجہ سے آخرت کو بھلا دینا اور اپنے بچوں کو اللہ اس کے رسول کی نظر سے گرا دینا، نہ یہ بچوں کے انگریزی بال نہ کٹواؤ، ان بچوں کو پتنگ نہ جگانے دو، گیروں کے طریقوں میں ان کو شامل نہ ہونے دو، محبت سے سمجھاؤ، اپنے گھر میں مولانا طارق جمیل صاحب کے بیانات بجاؤ تاکہ بچہ یوں کہیں ابو میں بھی ان کے جیسا بنوں گا، ابو ایک وقت آئے گا میں بھی ان کی طرح عالم بنوں گا، آپ کا نام روشن کروں گا، ابو ایک وقت آئے گا میں بھی ان کی طرح بیان کروں گا۔ باپ کی دعائیں ڈائریکٹ عرش تک جاتی ہے۔ ڈرتے کیوں نہیں؟ اور ڈرتے کیوں؟ یوں کیوں سمجھتے ہو کہ میرا اللہ اس کو مولانا طارق جمیل جیسا نہیں بنا سکتا؟ اللہ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے، وہ کس کو کہاں سے اٹھائے کچھ پتہ نہیں ہے، باجی کو کہاں سے اٹھائے وہ اللہ کی مرضی ہے، کتنے چھوٹے گاؤں سے اٹھائے، مانک پور ٹکولی جیسے گاؤں سے حافظ پٹیل صاحب کو اٹھائے، خانپور جیسے چھوٹے سے گاؤں سے مفتی احمد خانپوری صاحب کو اٹھائے، وستانوی جیسے چھوٹے گاؤں سے مولانا غلام احمد وستانوی کو اٹھائے، یہ اللہ کی مرضی ہے کس کو کہاں سے اٹھاتا ہے۔ عام طور پر کمل کیچڑ میں ہوا کرتا ہے، کیا پتا کل کو ہمارا بچہ مولانا طارق جمیل جیسا بننے والا ہو، کیا پتا کل کو اٹھ کے راتوں کو اس کے بیانات ہو رہے ہو، لوگ توبہ کر رہے ہو اور قبر میں اللہ ثواب پہنچا رہا ہو اور کہے دیکھ تیرا بچہ بیان کر رہا ہے، 3 لوگوں نے توبہ کی ہے، یہ سب تیری محنت کی برکت سے ہوا ہے، لے ثواب لیتا جا، ورنہ یاد رکھنا صرف دنیا دار بناؤ گے نا، 5 روپیہ ہی سالے ثواب نہیں کریں گے، 500 روپیہ آپ کے لیے نہیں دیں گے، ارے شادی کے بعد 3 مہینے کے بعد بیوی کے ہو کر آپ کو بھول جائیں گے۔ ہم کیا کر رہے ہیں اپنے بچوں کے بارے میں؟ خود اپنے